जनता पार्टी के कार्यकर्ता को किसी भी स्थिति में बैकफुट पर आने की आवश्यकता नहीं है, किसी भी स्थिति में नहीं है, क्योंकि आपने कार्य किया है। सुना आपने कि किस तरीके से सीएम योगी आदित्यनाथ ने जेपी नड्डा के ठीक सामने कार्यकर्ताओं को साफ साफ कह दिया है कि आपको बैकफुट पर आने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने काम किया है। अब जब से सीएम योगी ने ये बयान दिया है, सोशल मीडिया पर यह बयान भयंकर वायरल हो रहा है। दावा किया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में दो फाड़ हो चुकी है और सीएम योगी आदित्यनाथ ने अपने नेताओं को बीजेपी आला कमान के खिलाफ खड़ा कर दिया है, क्योंकि सीएम योगी आदित्यनाथ यही नहीं रुके, आगे जो कहा है वो और भी ज्यादा चौंकाने वाला है। खबर देखिए अमर उजाला की, इसमें लिखा भी हुआ है कि देश संकट में है, हमने जाति और मजहब के नाम पर कोई भेदभाव नहीं किया है। तो देश संकट में है, तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए हैं नरेंद्र मोदी, तो देश कैसे संकट में आ गया, सवाल खड़ा होता है। और अब यही सवाल लेखक से लेकर राजनीतिक विश्लेषक कर भी रहे हैं। देखिए दयाशंकर मिश्रा है, इसी बयान को शेयर करते हुए लिखते हैं कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि देश अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहन को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बल्कि बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखें। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन ये आपका भाई आप लोगों को देश की ही खबर सुनाऊंगा, क्योंकि बड़ी अहम और बहुत बड़ी खबरें चल रही हैं अपने पास। इसलिए क्योंकि सबसे पहले तो हमारा देश हमारे लिए अफजल है, बल्कि दुनिया के साथ जहाँ पे भी जुल्म हो रहा है वहाँ की खबरें तो आप लोगों को बताता आ रहा हूँ मैं और बताता रहूँगा इंशाअल्लाह, हमेशा इंशाअल्लाह, जब तक मैं दाइम और क़ाइम हूँ इंशाअल्लाह। दुनिया में बराबर इनके घिनौने चेहरे बेनकाब करूँगा, इनके पर्दे फाश करूँगा। मैं किसी के बाप से डरने घबराने वाला नहीं हूँ, आप लोग अच्छी तरह पता है, क्योंकि मालूम है मौत से पहले मौत नहीं, मौत के बाद मौत नहीं। मौत तो बरहक है, मौत तो आनी है, मौत तो तय है, मौत से कौन बचे जो अबू फजल बचेंगे। बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये 1 मिनट 16 सेकंड का इसलिए रखा हूँ ये क्लिप, ताकि आप लोग देखो समझो क्या कुछ चल रहा है। इन्हें अब बोखलाहट का शिकार हो गया, इन्हें पागल हो गया हुआ है गंजोटी को अब कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, बौने को, ये जोकर को। ये नींद में ऐसी पुकार ले रहा, टट्टी कर ले रहा, टट्टी खा ले रहा, टट्टी से धो ले रहा। ये एक जब इन्हें हद से ज़्यादा दीवाना हो गया हुआ है, यानी इसको कुछ भी अब समझ में नहीं आ रहा, इन्हें बोखलाहट का शिकार हो गया, क्योंकि इतने जूते पड़ रहे हैं पब्लिक की तरफ से, इतनी बड़ी हार हो रही है लोकसभा में। उसके बाद उपचुनाव हुए 13 सीटों पर, 13 में से 11 इंडियन अलायंस लेके गई और 2 बड़ी मुश्किल से ये लोग को मिले हैं, वो भी बड़ी मुश्किल से मिले हैं, जिसका बता भी नहीं सकते अल्फाजों में, पुरसा हाल है ये लोगों का। बहरकैफ मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, इसलिए इन्हें पागल हो गए भाई। अब इसके लिए एक ही जगह है, एक क्या 2 जगह है, या सलाखों के पीछे, या दूसरा जो है सो पागल खाना। मगर पागल खाने में गया तो पागलों को भी और पागल कर देगा, इन्हें और पागल कर देगा। जिसका इलाज हो रहा है ना, वो लाइलाज हो जाएंगे। ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है, क्योंकि ये कितना हटेवा है, इन्हें कई शार्टों से भी कम नहीं होता है इसका। पूरे रगा फटके आगे भी आप लोग अच्छी तरह पता है, देखते भी है आप लोग। और इसका ख़त कितना है वो इतने से नहीं मालूम, लेकिन ज़बान इतनी है इसकी बात। और गंदगी, जब मुंह खोला टट्टी करने के अलावा कुछ भी नहीं। बिसांध मारना इसका काम है, जहर फैलाना इसका काम है। अब यानी इसके जो सपोर्टर्स है, जो एमएलएज है, वो लोगों को चढ़ा दे रहा, उनको खिलाफ कर दे रहा, बीजेपी पार्टी के खिलाफ कर दे रहा, प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ कर दे रहा, होम मिनिस्टर के खिलाफ कर दे रहा। यानी जो कुछ भी है इन्हें से बोल ले रहा भाई। इन्हें ये कब बोलता आदमी आप लोगों को अच्छी तरह पता है।
جب حد سے زیادہ جب پاگل ہو جاتا ہے نا تو اس کے وجہ سے حرکتیں کرنے لگتا ہے، کیونکہ اب کچھ بھی نہیں ہے اس کو، وہی ٹٹی کرنا، وہی کھانا، وہی بساند مارنا، زہر برپا کرنا، ٹٹی اگلنا منہ سے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ خیر ہم کو افسوس نہیں ہوتا، اس کے اوپر ترس آ رہا ہے، اس کے اوپر ترس آ رہا ہے ہم کو، یہ کیا تھا، کیا ہو گیا، اب کیا ہوگا یہ تو وقت بتائے گا۔ اور کیا کیا دیکھے تھے نو بلی کے خواب میں چچڑے چچڑے، یہ دیش باپ کی جاگیر ہے سمجھے تھے، اور ویسے لوگوں کا کیا ہو گیا آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے۔ ان کو عوام نے جس طریقے سے جو سبق سکھایا، اب یہ شروعات ہے، ابھی جو دیکھ رہے ہیں نا یہ ابتدائی عشق ہے، آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ یہ بہت کچھ جھیلنا ہے ان کو، جتنی بدماشی انہوں نے 10 سال کی ہے نا، یہ تو صرف 10 دن کا حساب ہے، ابھی ایسے حساباں بہت باقی ہے، یہ تو ٹائم آنے پہ پتہ چلے گا انشاءاللہ۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، ابھی جس طریقے سے جو چل رہا ہے ماحول، بی جے پی چاہ رہی ہے کہ اس کو نکال کے باہر پھینک دے، اور وہ لوگ سیدھے سیدھے اس پہ آ گئے ہیں کہ جتنا نقصان یو پی میں ہوا ہے، چاہے لوک سبھا ہو، چاہے لوک سبھا چناؤ کا صفایا ہو ان کا، اور اس کے بعد یہ اپ چناؤ ہو، اس میں سارا جو ہے سو اس کے اوپر ڈال دیے، اس کی گردن پہ ڈال دیے۔ اب انہیں یہ برداشت نہیں کر رہا، انہیں پاگل ہو گیا ہوا ہے، اب انہیں پارٹی کے خلاف ہو گیا، جبکہ پارٹی تو لوک سبھا الیکشن کے بعد ہی سوچ لی تھی کہ کسی طریقے سے اس کو ٹارگٹ کیا جائے اور اس کے کمزوریوں کو لایا جائے، کوئی ایک آدھ فالٹ میں آ جائے تاکہ اس کو پارٹی سے بے دخل کر دے۔ وہ چیزیں نہیں مل رہی تھی، لیکن اب اپ چناؤ کے بعد یہ چیز سامنے آ چکی ہے کہ انہیں ختم ہو چکا ہے، اور اس کو کوئی نہ تو تائید میں ہے نہ تو اس کی سپورٹ میں ہے۔ پبلک اس سے بزن ہے، پبلک اس سے بزن ہے۔ پہلے جو کچھ بھی پوچھتے تھے وہ ایک چہرہ تھا اس کا، پی ایم مودی کا دیکھتے تھے وہ لوگ، لیکن یہ غلط فہمی میں مبتلا تھا، انہیں دماغی بخار ہے، بیمار ہے، انہیں کیا کر سکتا ہے، یہ پاگل ہے، یہ پاگل ہے، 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 اس کا کچھ بھی علاج نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کو کیا کرنا ہے آپ لوگ اچھی طرح پتہ ہے۔ میں بول کے کہیں کے لیے برا ہوں بھائی، پھر میں بولا تو یہاں تک آتی ہے، اندر تک ان کو گھپ بول کے لگتی، اس لیے کیونکہ مشہور ہے ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، یہ قتل بھی کرتے ہیں، یہ لوٹ مار بھی کرتے ہیں، یہ جھوٹ بھی بولتے ہیں، یہ جملہ بازی بھی کرتے ہیں، یہ دغا بازی بھی کرتے ہیں، تو پھر بھی چرچے نہیں ہوتے۔ اور ابو فضل کچھ بھی بولے تو بڑے چرچے ہو جاتے ہیں، اس لیے بند الفاظوں میں بول رہا ہوں میں، عقل مند کو اشارہ کافی۔ بہرحال میرے کو تو بڑی خوشی ہو رہی بھائی، جو حالات ان کی ہوئی ہے نا، یہ بڑی اس کے لائق تھے۔ ہم ایک ٹائم سے بولتے ہوئے آ رہے تھے کہ ان کا بہت برا ہوگا، وہ وقت آیا، وہ ہو رہا ہے۔ یہ ہم اللہ کا شکر مانیں گے، پاک پروردگار کا، اس رب العزت کا، کہ انہی کی وجہ سے الحمدللہ ہم کو یہ دنیں مل رہے ہیں، دنیں دکھ رہے ہیں، یہ خوشیاں نصیب ہو رہی ہے۔ لیکن آپ لوگ بھی ان خوشیوں کے برابر حقدار بھی ہے، ذمہ دار بھی، کیونکہ آپ لوگوں نے جو بلبلایا، جو گڑگڑایا، جو عبادتیں کی، جو دعائیں کی، یہ اسی کا صلہ ہے جو آپ لوگوں کو ملا۔ اور یہ چندی چور، یہ بونا، یہ جوکر، یہ گنجوٹی کا صفایا لگ بھگ طے ہے۔ یا اللہ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے بھائی۔ اور دوسری ایک ریکویسٹ ہے میری آپ لوگوں سے، ایک اپیل ہے، ویڈیو پوری دیکھو، پوری دیکھے تو سمجھ میں آتی ہے، دیکھنے کے بعد لائک کرو، لائک کرنے کے بعد اپنے دوست احباب تک بھیجو،
تاکہ وہ لوگ بھی دیکھ کر مزہ اٹھائے، خالی آپ لوگ خوش نہ ہو، ان کو بھی برابر کا موقع دو. یہ بھائی کی اپیل ہے، آپ لوگوں سے کچھ نہیں مانگتا آپ کا بھائی، یہ ایک چیز تو کر سکتے ہیں نا. برکیف، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.